बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक जिन जब किसी इंसान औरत के साथ मुबाशरत करता है तो बच्चा कैसा पैदा होता है? उसको क्या कहेंगे? क्या वो एक जिन होगा या इंसान? जिन की मुबाशरत से पैदा होने वाले बच्चे की क्या निशानियां होती हैं? क्या मलका बिल्किस एक जिन्नी थी? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस की जिन्स परखने के लिए क्या तरीका आजमाया था? ये सब कुछ और इसके अलावा भी बहुत कुछ जो आप जानना चाहते हैं वो इस वीडियो में बताया जाएगा, जो यकीनन आपके इल्म में इजाफे का बाइस बनेगा। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और इन तमाम हक़ाइक़ को जानने से पहले हम आपको एक अहम वाक़या सुनाना चाहते हैं। चुनांचे काज़ी जलालुद्दीन अहमद बिन काज़ी हस्सामुद्दीन फरमाते हैं कि मैं एक बार अपने वालिद के साथ अपने ससुराल गया और बीवी को साथ लेकर वापस आ रहा था कि मुझे बाअमर मजबूरी एक जिनज़ादी से शादी करना पड़ी। किस्सा कुछ यूँ है कि एक बार मुझे अपने घर वालों को लाने के लिए सफ़र करना पड़ा। रास्ते में बेरा के मकाम पर रात के वक्त मौसलाधार बारिश शुरू हो गई। मैंने अहले खाना समेत एक गार में पनाह ली और सो गए। अभी मैं सोया ही था कि किसी ने मुझे जगा दिया। आँख खुली तो देखा कि एक हैबतनाक चेहरे वाली औरत मेरे पास खड़ी है। उसकी आंखें लंबाई में फटी हुई थीं। मैंने सहम कर पूछा, तो हम में से नहीं, बताओ मुझसे क्या चाहती हो? कहने लगी, घबराओ नहीं हस्सामुद्दीन, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी। तुमने जहाँ क़याम किया है ये हमारी जगह है और हम जिन्नात में से हैं। अब तुम लोग अगर यहाँ खैरियत से रात गुजारना चाहते हो तो तुम्हें मेरी ख्वाहिश पूरी करना होगी, और मेरी ख्वाहिश ये है कि तुम मेरी चांद सी लड़की से शादी कर लो। ये सुनते ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा, ये नामुमकिन है, मैं आग से नहीं खेल सकता। वो बोली, तुम इसकी फ़िक्र ना करो, मेरी बेटी जलाएगी नहीं, वो तुम्हारे लिए राहत बन जाएगी। मैंने कहा, अल्लाह ताला इस बात को पसंद नहीं करते। वो कहने लगी, इसको अल्लाह की मर्ज़ी पर छोड़ दो। इस दौरान मैंने देखा कि इस औरत जैसे बहुत से बदहैबत शक्लों वाले मर्द, जिनकी आंखें खून के चिरागों से रोशन और फटी हुई थीं, मेरे पास आए। उनमें एक काजी था और बाकी गवाह। औरत बोली, मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ, मेरी बेटी तुम्हें कुछ नहीं कहेगी। मैंने ख़ुद को आजमाया और यकीन किया कि मैं होश में हूँ या बेहोश। मैंने अपने साथियों को पत्थर मार के जगाना चाहा, इन्हें आवाज़ें दी, मगर कोई न जागा। हालांकि गार में एक कंदील भी रोशन हो चुकी थी और रोशनी में पुरस्कार और हैबतनाक हेवलों का हजूम बढ़ता जा रहा था। गार में घुटन और हिद्दत बढ़ गई थी। मौलाना फरमाते हैं, मैंने बिलाखिर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी तो काजी ने मेरा निकाह पढ़ा दिया। निकाह के बाद औरत चली गई और अपने साथ मेरी मनकूहा को ले आई। वो खूबसूरत थी, मगर उसकी आंखें भी लंबाई में फटी हुई थीं। जैसे ही मैंने उसकी आंखों में गौर से देखा, मुझे शदीद खौफ महसूस हुआ। मैं सारी रात अपने साथियों को उठाने की कोशिश करता रहा, मगर किसी को कुछ खबर ना थी कि मैं किस मुसीबत से गुज़र रहा हूँ। वो लड़की यानी जिन्नी 3 रातें मेरे साथ रही। चौथी रात उसकी माँ आई और कहने लगी, तुम दोनों के दरमियान अभी तक मियाँ बीवी वाला कोई मामला नहीं हुआ है, लगता है तुम्हें मेरी बेटी पसंद नहीं आई। क्या तुम इसे छोड़ना चाहते हो? मैंने मुल्तजीन अंदाज में कहा, बाखुदा मैं उसके साथ नहीं रह सकता और ना उसे अपने साथ गवारा करता हूँ, तो फिर इसे तलाक दे दो। उसकी माँ ने कहा। मैंने फ़ौरन उसकी माँ के कहने पर उसे तलाक दे दी। इस दिन के बाद वो लोग मुझे नज़र नहीं आए। दोस्तों, जिन्नात और इंसान की शादी के नतीजे में औलाद भी होती है। इस बात की दलील के तौर पर हम कुरान पाक में मज़कूरा एक वाक़या आपकी खिदमत में पेश करना चाहते हैं। मलका बिल्किस का वाक़या आप लोगों ने सुन रखा होगा, जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पैगम्बर खुदा के निकाह में आई। मलका बिल्किस के बारे में तफसीर व कुतुब तवारीख़ में ये बयान मिलता है कि उसके वालिदैन में से एक जिन्नात में से था। कल्बी ने फरमाया कि बिल्किस का वालिद नामी गिरामी बादशाहों में से था और उसके भाई भी यमन के बादशाह थे। मलका बिल्किस के बाप ने एक जिन औरत से शादी की थी जिसका नाम रेहाना था। उसके बतन से बिल्किस पैदा हुई थी। उसकी माँ ने लड़की का नाम बलकमा रखा था।
حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہواؤں، جانوروں، پرندوں، حتیٰ کہ جنوں پر بھی قوت عطا کر رکھی تھی۔ اور یہاں یہ بات ضمناً ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ہیکل سلیمانی یعنی بیت المقدس، اس کی تعمیر میں حصہ لینے والوں میں زیادہ تعداد جنات کی تھی، جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے یہ کام سر انجام دے رہے تھے۔ جنات ہر وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر رہتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب بلقیس سے شادی کا ارادہ کیا تو آپ کو جنات نے بتایا کہ بلقیس ایک جن زادی ہیں، اس کی پنڈلیاں گندے اور گھنے بالوں سے بھری ہوئی ہیں۔ یہ بات آپ علیہ السلام کے علم میں آئی تو آپ نے اسے آزمانے کا منصوبہ بنایا تاکہ حقیقت واضح ہو سکے۔ اس مقصد کے لیے آپ نے تخت سے پہلے ایک ایسا تالاب بنوایا جو مکمل شیشے کا بنا ہوا تھا۔ دکھنے میں وہ ایسے ہی تھا جیسے صاف شفاف پانی کا تالاب، مگر حقیقت صرف چند لوگ ہی جانتے تھے۔ اب ملکہ بلقیس کی جب آمد ہوئی تو اسے تخت تک پہنچنے سے پہلے اس تالاب پر سے گزرنا تھا۔ اس نے سمجھا یہ پانی ہے اور غیر ارادی طور پر پنڈلیوں سے کپڑا اٹھایا اور تالاب کے اوپر چلنا شروع کر دیا۔ اس نے جیسے ہی پنڈلیوں سے کپڑا اٹھایا تو بھاری بھاری بال نظر آئے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے ناگوار محسوس ہوئے، مگر اللہ کی رضا اسی میں تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کا نکاح ہو۔ نکاح سے پہلے ملکہ بلقیس مسلمان ہوئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی پنڈلیوں کے بالوں کو صاف کرنے کے لیے نورا کے نام سے ایک بال صفا دوا بنوائی، جس سے اس کی پنڈلیاں چاندی کی طرح چمکنے لگیں، اور آپ علیہ السلام نے اس سے شادی کر لی۔ ناظرین، اس واقعے سے تو یہ بات طے ہو گئی ہے کہ جن زادیاں یا جن زادی کا نکاح انسان سے ہو سکتا ہے یا کم از کم ہوتا رہا ہے۔ اب اس سوال پہ آتے ہیں جو یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہمارے دور میں بھی ایسا ہو رہا ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، کیونکہ امام زہری سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنات سے نکاح منع فرمایا ہے۔ اس سے ایک بات تو یہ طے ہو گئی ہے کہ جنات سے نکاح ہوتے رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر نکاح ہو جاتا ہے تو کیا مباشرت بھی ہوتی ہی تھی؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں، بالکل مباشرت بھی ہوتی تھی اور اولاد بھی پیدا ہوتی تھی۔ جنات و انسان کی شادی یا جنسی تعلقات سے پیدا ہونے والے بچے کو خص کہا جاتا ہے، جبکہ ایک چڑیل یعنی کافر جنی جو کہ ایک کافر جن اور شیطان کے جنسی عمل سے پیدا ہوتی ہے، اور مرد انسان کے تعلق سے پیدا ہونے والا بچہ املوک کہلاتا ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کے ذہن میں ایک سوال تو لازمی گردش کر رہا ہوگا کہ جنات آگ میں سے ہیں اور یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک جن کے جنسی عمل کے نتیجے میں ایک خاکی عورت کے رحم میں بچہ پیدا ہو جائے۔ اس بات کے باوجود کہ جن و انس میں جنسی تعلق ممکن ہے لیکن اولاد پیدا نہیں ہو سکتی، اور یہی متاثرین کا سب سے بڑا اعتراض ہے، کیونکہ جنات آگ سے تخلیق ہوئے ہیں اور انسان عناصر اربعہ سے پیدا ہوا ہے۔ لہٰذا جب ایک خاکی انسان کا نطفہ رحم جنیہ میں پہنچے گا تو وہ آگ کی شدت سے خشک ہو جائے گا، اور اسی طرح نطفہ انسانی مائع حالات میں ہوتا ہے، اور جب مائع کو آگ میں جھونکا جائے تو وہ بھاپ کی طرح اڑ جاتی ہے۔ پس ثابت ہوا کہ نطفہ انسانی اور نطفہ جن ایک دوسرے کے رحم میں ٹھہر نہیں سکتے۔ تو دوستو، اگرچہ یہ اعتراض بہت زوردار ہے، لیکن اگر جنس و انس کی تخلیق اور اس کے ارتقاء پر غور کیا جائے تو یہ دور ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی کے پتلے کے بعد انسانی زندگی ملی، اس کے بعد سے اب تک انسانی ارتقاء مٹی کے پتلے سے نہیں بلکہ عورت و مرد کے اختلاط سے انسان پیدا ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح جنات کی پیدائش و ارتقاء کا بھی یہی عمل ہے۔ اب غور کیا جائے تو انسانوں کے جد امجد یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو تو مٹی سے پیدا کیا گیا، اور جنات کے جد امجد برج آگ سے پیدا ہوئے، مگر ان دونوں مخلوقات کی اولادیں توالد و تناسل سے پیدا ہوتی رہی ہیں اور ہو رہی ہیں۔ تو یہ شبہ و اعتراض تو ختم ہو جاتا ہے کہ اولاد پیدا نہیں ہو سکتی۔ جنات و انسان کے نکاح کے بارے میں بہت سی روایات بھی ملتی ہیں، جس کا تفصیلی ذکر میں اپنی آنے والی ویڈیو میں آپ سے ضرور کروں گی۔